अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद आसिम साहब, एक ही ज्वाइन हुए हैं बस। वालेकुम भाई साहब आज। अस्सलाम। इसके नूर साहब भी ज्वाइन हुए थे। पता नहीं है, इसके नूर साहब भी ज्वाइन हुए थे फिर चले गए। हाँ, सब गायब होने लगे धीरे धीरे अब हैं। इसके नूर साहब ज्वाइन हो दोबारा आ चुके गए। शायद इसके नूर साहब। बात। कैसे हाल चाल है आसिम भाई? ये अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है, आपके कैसे हाल चाल? अरे अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। बेहतर है, बहुत अच्छा हाल चाल है माशाल्लाह। जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कितनी हदीसें हो गई थी हमारी? मुफ्ती साहब, मैं पिछली क्लास में मैं नहीं था। मेरे ख्याल सलीम साहब ज्वाइन कर रहे होंगे, मैं आइडिया है सलीम साहब अच्छा। ज्वाइन हो रहे हो। चलो, नमाज की वुजू के बारे में मैंने आप लोगों को बता दिया। गुस्ल के बारे में मैंने आप लोगों को बता दिया है। और है ना, वुजू गुस्ल तो हमारा पूरा कंप्लीट हो ही गया है। तो आज जो है नमाज की जी शर्तें आप लोग जी। समझ लें कि नमाज की शर्तें किसको कहा जाता है। जब हम लोग नमाज पढ़ते हैं, आपने गुस्ल सही से कर लिया, आपने वुजू भी ठीक से कर लिया, है ना। अब बात आती है नमाज पढ़ने की। तो नमाज जब हम पढ़ते हैं तो दो चीजें हमें ख्याल रखना चाहिए, दो चीजों का। कुछ चीजें तो नमाज के अंदर वो होती हैं जो जिनको फर्ज कहा जाता है, और कुछ चीजें वो होती हैं जिनको नमाज की शर्तें कहा जाता है। आमतौर पर लोग कह देते हैं कि नमाज के जो फर्ज हैं वो 13 हैं, है ना। लेकिन ऐसा नहीं है। नमाज के जो फर्ज हैं वो 6 हैं। जैसे गुस्ल के 3 फर्ज थे, वुजू के वुजू के 4 फर्ज थे। इसी तरह से नमाज के जो फर्ज हैं वो हैं 6। लेकिन नमाज के अंदर शर्तें बढ़ जाती हैं, यानी 7 शर्तें ये नमाज के अंदर बढ़ जाती हैं। शर्तों का मतलब क्या होता है कि नमाज के अंदर एंटर होने के लिए ये 7 चीजों का सही होना जरूरी है। तो ये नमाज से बाहर की जो चीजें हैं इनको नमाज की शर्तें कहा जाता है। ठीक है। तो नमाज की जो शर्तें हैं वो कितनी हैं? 7। यानी वो चीजें, वो कंडीशंस जिनको पूरा करना जरूरी है नमाज में एंटर होने के लिए। ये 7 चीजें जब ठीक होंगी तभी आप नमाज के अंदर एंटर कर सकते हैं, वरना नहीं कर सकते। वो 7 चीजों को क्या कहा जाता है? नमाज की शर्तें। शर्त ये सिंगुलर है और शराइत ये प्लूरल है। नमाज के अंदर 7 शर्तें हैं। नंबर 1, बदन का पाक होना। जब हम लोग नमाज पढ़ने खड़े हों तो हमारे बदन का पाक होना जरूरी है। और बदन के पाक होने का मतलब ये है कि हमारा गुस्ल भी होना चाहिए और हमारा वुजू भी होना चाहिए। और बदन के ऊपर कोई नापाकी नहीं लगी हो। मान लीजिए किसी बच्चे ने टॉयलेट कर ली, वो आपके हाथ पे लग गई। किसी बच्चे ने पेशाब किया, वो आपके बदन पे लग गया। तो अगर बदन पर पेशाब लगा हुआ है, टॉयलेट लगी हुई है, कोई नापाकी लगी हुई है, तो वुजू और गुस्ल भी ठीक है, लेकिन बदन पे नापाकी लगी हुई है तो आपकी नमाज नहीं ठीक होगी। तो बदन का पाक होना जरूरी है नमाज के सही होने के लिए। नंबर 1, नमाज की 7 शर्तों में से नंबर 1 बदन का पाक होना। नंबर 2, कपड़ों का पाक होना। जो कपड़े हम पहने हुए हैं उन कपड़ों का पाक होना भी जरूरी है। नंबर 3, जगह का पाक होना। जिस जगह पर आप नमाज पढ़ रहे हो उस जगह का पाक होना भी जरूरी है। जगह के पाक होने का मतलब ये है कि अगर आप फर्श पर नमाज पढ़ रहे हो बगैर जानमाज के तो फर्श का पाक होना जरूरी है। और अगर आप फर्श पर जानमाज बिछा के नमाज पढ़ रहे हो तो जानमाज का पाक होना जरूरी है। कहने का मतलब ये है कि जिस चीज पर आप खड़े होगे, जिस चीज पर आप सजदा करोगे, रुकू करोगे, खड़े होके नमाज पढ़ोगे, वो जगह का पाक होना जरूरी है। मान लीजिए आपके घर पे रूम है, तो रूम पे आप नमाज पढ़ रहे हो, उस जगह पर बच्चे ने पेशाब कर दिया है, तो आप उसके ऊपर अगर मुसल्ला बिछा के, कपड़ा बिछा के नमाज पढ़ोगे तो नमाज हो जाएगी। क्योंकि वो जो मुसल्ला और जायनमाज और जो चादर आपने बिछाई हुई है वो पाक है। ठीक है। तो इसी जैसे हम लोग सड़क पे नमाज पढ़ते हैं बाज दफा, तो सड़क पे तो आप देखो कितनी गाड़ियां चलती हैं, कितनी टॉयलेट, क्या सब कुछ।
लेकिन उसके ऊपर जब हम चादर बिछा लेते हैं तो चूंकि वो चादर पाक होती है, इसीलिए हमारी नमाज ठीक हो जाती है। तो तीसरी जो शर्त है वो है जगह का पाक होना। चौथी शर्त है सतर का छुपाना। सतर किसको कहा जाता है ये आप लोग जानते हैं, ऑलरेडी मैंने आप लोगों को बताया था। सतर कहा जाता है नाफ से लेके यानी टुंडी से लेकर घुटने के नीचे तक, टुंडी से लेके घुटने तक ये कवर होना, इतनी जगह का छुपाना, ये नमाज का सतर है। सतर है। पूरे हम लोग कपड़े पहने हुए हैं, बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर किसी के पास कपड़ा ना हो तो कम अज कम नाफ से लेके घुटने तक छुपा होना जरूरी है, ये मर्दों का सतर है। और औरतों का सतर किसको कहा जाता है? औरतों का सतर होता है दोनों हथेली, दोनों पाँव और चेहरा। इसके अलावा पूरी बॉडी जो होती है वो औरतों का सतर होता है, ठीक है। नंबर 5, नमाज का वक्त होना। यानी आप जो नमाज पढ़ रहे हो उसका वक्त होना चाहिए। अगर आप जोहर की नमाज पढ़ रहे हो तो जोहर का वक्त हो। अगर वक्त से पहले आप कोई नमाज पढ़ोगे तो नमाज नहीं होगी। मान लीजिए आप असर की नमाज पढ़ने जा रहे हो और असर की नमाज का टाइम ही नहीं हुआ, तो आपकी असर की नमाज ठीक नहीं होगी। नमाज की पांचवी शर्त है नमाज का वक्त होना। नंबर 6, किबले की तरफ रुख होना। मान लीजिए आप नमाज पढ़ने खड़े हुए और किबले की तरफ आपका रुख ही नहीं है, तो आपकी नमाज ठीक नहीं होगी। अभी तकरीबन एक महीने पहले मैं बाह, बाह एक इलाका है, बाह एक कस्बा है आगरा का, वहां गया था। मेरी एक स्टूडेंट ने मुझे प्रोग्राम के लिए बुलाया था दीनी। तो नमाज का वक्त हुआ, मैंने उनसे कहा भाई मुसल्ला दो, मुझे नमाज पढ़नी है। उन्होंने मुझे मुसल्ला दिया, मैंने नमाज बिछाई अपने घर के हिसाब से और नमाज पढ़ना शुरू कर दी। थोड़ी देर के बाद वो आई, उन्होंने देखा, कह रहे मुफ्ती साहब ये तो रुख नहीं है किबले का। वो फिर मैंने कहा हो मुझे याद नहीं था बिल्कुल। फिर मैंने बाद में अपनी नमाज दोहराई। तो मैंने नमाज दोहराई तो क्यों दोहराई? क्योंकि किबले की तरफ रुख नहीं था मेरा। तो किबले की तरफ अगर रुख ना हो और आप नमाज पढ़ लो तो फिर नमाज ठीक नहीं होगी। हाँ, अगर आप ऐसी जगह फंसे हुए हो जहाँ कोई आपको रुख बताने वाला ही नहीं है, मान लीजिए आप जंगल में फंस गए या आप किसी ऐसी जगह पर फंस गए आपको किबले का रुख ही मालूम नहीं है, तो फिर ऐसी सिचुएशन में मसला ये है कि आप जहां आपको दिल का इत्मीनान हो रहा हो उस तरफ रुख करके आप नमाज पढ़ लो, आपकी नमाज हो जाएगी। तो छठी जो शर्त है वो है किबले की तरफ रुख करना। सातवीं जो शर्त है वो है नियत करना। नियत का मतलब ये है, आप जोहर की नमाज पढ़ रहे हो, मगरिब की नमाज पढ़ रहे हो, असर की पढ़ रहे हो, कौन सी पढ़ रहे हो भाई आप नमाज, तो आपके दिल में ये पता होना चाहिए। ये नहीं कि आप नींद में से उठे और नींद में से उठ के आपने वुजू किया, चलते चलते आप मस्जिद में गए, नमाज पढ़ने खड़े हो गए। किसी ने कहा कि कौन सी नमाज पढ़ रहे थे भाई साहब, कह रहे कौन सी पढ़ रहा हूँ मैं, अरे यार मुझे तो याद ही नहीं है, नींद इतनी आ रही थी मुझे, मोहम्मद आसिम साहब की तरह मुझे नींद आ रही थी, झोंके ले रहा था मैं, तो मुझे तो पता ही नहीं चला बिल्कुल कौन सी नमाज में पढ़ने खड़ा हो गया। तो आपको पता होना चाहिए, अगर आप ऐसे नमाज पढ़ोगे तो आपकी नमाज नहीं होगी। आपको पता होना चाहिए आप कौन सी नमाज पढ़ रहे हो। मोहम्मद आसिम साहब की तरह आप झूम रहे हो लेकिन मुफ्ती साहब क्लास ले रहे हैं, ये पता है आपको, तो नमाज हो जाएगी। यानी आप नींद में हो, आपको पता है कि मैं फजर की नमाज पढ़ रहा हूँ, नींद बहुत आ रही है यार लेकिन नमाज पढ़ रहा हूँ मैं फजर की, नमाज हो जाएगी क्योंकि आपको पता है। और अगर आपको पता ही नहीं होगा, बस आपसे कोई पूछे, आप नमाज पढ़ के आ गए, अम्मी ने पूछा कौन सी नमाज नमाज पढ़ाए, नमाज पढ़ाया मैं, हाँ नमाज पढ़ के तो आया हूँ, कौन सी थी, तो आपकी नमाज नहीं होगी क्योंकि आपकी नीयत नहीं थी। तो सातवीं जो शर्त है वो है नियत का होना। तो ये नमाज के अंदर की 7 शर्तें हैं। यानी शर्तें कहते हैं कि नमाज से बाहर की चीजें, नमाज में एंटर होने के लिए जिन चीजों की जरूरत है उनको नमाज की शर्तें कहा जाता है। तो 7 हो गई, याद रखना। नंबर 1, बदन का पाक होना। नंबर 2, कपड़ों का पाक होना। नंबर 3, तो जगह का पाक होना। नंबर 4, सतर का छिपाना। नंबर 5, नमाज का वक्त होना। नंबर 6, किबले की तरफ रुख होना। नंबर 7, कि नियत करना। ये 7 शर्तें अच्छे अच्छे लोगों को पता नहीं होती हैं। यहाँ तक कि मैंने अच्छे खासे ऐसे लोगों को भी देखा है जो बड़े दीनदार हैं, बयान वगैरह कर रहे हैं, लेकिन नहीं पता होगा। हालांकि ये 7 शर्तें सारे मुसलमानों को पता होना चाहिए। अब ये 7 शर्तें जब आपकी ठीक हो गई तो अब नमाज के अंदर आपको एंट्री मिल जाएगी। ये 7 शर्तें अगर मान लीजिए आपकी नहीं पाई गई तो नमाज आप शुरू कर लोगे, नमाज के अंदर एंट्री नहीं होगी आपकी। अब जब 7 शर्तें आपकी ठीक हुई तो आप नमाज के अंदर एंटर हो सकते हो। अब नमाज के अंदर जब आप एंटर हो गए तो अब शुरू होते हैं आपके नमाज के फर्ज। नमाज के फर्ज यानी ये 6 चीजें नमाज के अंदर सही होना जरूरी है। अगर इन 6 चीजों में से कोई एक चीज छूट जाती है या 2 चीजें छूट जाती हैं तो आपकी नमाज ही नहीं होगी, सजदे साहब से भी नहीं होगी। क्योंकि सजदे साहब तो वहां किया जाता है जब वाजिब छूट जाता है,
कोई अगर फर्ज छूट गया तो नमाज दोबारा दोहराना पड़ेगी, नमाज नहीं होगी। अब आइए जानते हैं नमाज के फर्ज कितने हैं। अच्छा, नमाज के जो फर्ज हैं उनको नमाज के अरकान भी कहा जाता है। फर्जों को अरकान भी कहा जाता है। आप फर्ज कह लो, रुकन कह लो, ये सिनोनियम है। ये क्या है? सिनोनियम है। तो नमाज के अरकान जब मैं कहूंगा तब भी फर्ज, मतलब इसका मतलब है नमाज के फर्ज, और जब मैं नमाज के फर्ज कहूंगा तब भी इसका मतलब है नमाज के अरकान। तो अब मैं आपको बताता हूँ नमाज के अरकान कितने हैं। नमाज के अंदर जो फर्ज हैं वो छह हैं। छह चीजें नमाज के अंदर फर्ज हैं। नंबर एक, तकबीर तहरीमा कहना। तकबीर तहरीमा पता है आप लोगों में से किसी को किसको कहा जाता है? अल्लाह अकबर कहना। देखो, अल्लाह अकबर। अल्लाह अकबर, अल्लाह। पूरी नमाज में आप दसियों बार कहते हो, कौन सा अल्लाह अकबर कहना? पहली बार वाला। पहली बार वाला। पहली बार जो हम नियत बांधते वक्त कहते हैं अल्लाह नियत बांधने अकबर, का पहले। तो ये जो हम हाथ उठाना नहीं, ये जो हम कह रहे हैं अल्लाह अकबर, इसको कहा जाता है तकबीर तहरीमा। और इसको तकबीर तहरीमा इसलिए कहा जाता है क्योंकि जैसे ही हमने अल्लाह अकबर कहा, अब सारी चीजें हराम हो गई। खाना पीना हराम, बात करना हराम, मोबाइल चलाना नाजायज हराम, यानी दुनिया की जितनी भी चीजें जायज थी, अल्लाह अकबर बोलते ही अब सारी चीजें हम पर हमने सारी चीजें हमारी हराम हो गई। इसको याद तकबीर तहरीम, यानी सारी चीजें मना हो गई अब। नमाज के अंदर ऐसा तो नहीं है आप व्हाट्सएप चला सकते हो, बात कर सकते हो, खाना खा सकते हो, नहीं कर सकते। तो छह चीजें नमाज के अंदर फर्ज है। नंबर एक, तकबीर तहरीमा कहना। नंबर दो, क्याम करना। पता है किसी को क्याम करना किसको कहा जाता है? सीधे खड़े होना, हाथ बांध कर सीधे खड़े होना। अच्छा, तो सुन्नत और नफले तो लोग बैठ के पढ़ लेते हैं, बैठ के नमाज होती है। अगर कोई बैठ के पढ़ ले तो होगी कि नहीं होगी? नहीं होगी। लेकिन लोग पढ़ते हैं बैठ के नमाज, तो होगी कि नहीं होगी? नहीं, अब अगर पढ़ने क्याम लायक करना। नहीं है, कोई कुछ दिक्कत है तो बैठ के पढ़ ले। अब देखिए, आप इसको समझिए। नमाज तो हो जाएगी। दूसरा फर्ज है वो है क्याम करना, यानी सीधे खड़े होना। मोहम्मद सलीम साहब ने बहुत अच्छा जवाब दिया क्याम। कि सीधे खड़े होना। तो अब अगर कोई खड़ा ना हो, मतलब उसको कोई प्रॉब्लम, एक अगर प्रॉब्लम है तो आप जाहिर है, जब प्रॉब्लम है तो आप बैठ के नमाज पढ़ सकते हो। प्रॉब्लम में तो जैसे चाहो वैसे पढ़ सकते हो, जैसे आपको सहूलत लग रही हो। लेकिन किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस वैसे ही सुस्ती आ रही है तो बैठ के नमाज पढ़ रहा है, तो सुन्नतें और नफलें तो बैठ के पढ़ने से हो जाती हैं, सवाब हाफ हो जाता है। मान लीजिए कोई सुन्नतें बैठ के पढ़ रहा है बगैर किसी वजह के, कोई नफल नमाज बैठ के पढ़ रहा है बगैर किसी वजह के, तो बैठकर नमाज पढ़ने से बगैर किसी प्रॉब्लम के नमाज का सवाब हाफ रह जाता है, आधा रह जाता है। लेकिन फर्ज नमाज अगर कोई बैठकर पढ़ेगा सुस्ती की वजह से, या वैसे ही उसका मन नहीं हो रहा खड़े होकर पढ़ने से, तो फर्ज नमाज होगी ही नहीं। सुन्नतें और नफलें तो हो जाएंगी लेकिन सवाब कम रह जाएगा। लेकिन जो फर्ज नमाज है उसके अंदर खड़े होना ये फर्ज है। फर्ज नमाज के अंदर खड़े होना फर्ज है। तो क्याम करना, खड़े होना, इसका मतलब ये कि फर्ज नमाज के अंदर क्याम करना ये फर्ज है। सुन्नत नमाज के अंदर क्याम करना ये सुन्नत है। ठीक है। तीसरा जो फर्ज है वो है किरात करना, यानी कुरान मजीद को पढ़ना नमाज के अंदर। चौथा जो फर्ज है वो है रुकू करना। पांचवा फर्ज है दोनों सजदे करना। मान लीजिए कोई दोनों सजदे करना भूल जाए या एक सजदा करना भूल जाए तो फिर उसकी नमाज सही नहीं होगी। तो पांचवा फर्ज है दोनों सजदे करना। नहीं हुई। छठा जो फर्ज है वो है कायदा अखीरा में, यानी नमाज के अखीर में अत्तहियात की मिकदार बैठना। अत्तहियात की मिकदार बैठना। ठीक है। तो अत्तहियात की मिकदार बैठना और कायदा अखीरा किसको कहा जाता है? देखो, 3 रकात वाली नमाज में और 4 रकात वाली नमाज में दो कायदे होते हैं। एक तो जब फर्स्ट टाइम हम अत्तहियात में बैठते हैं तो अत्तहियात पढ़ते हैं और अल्लाह अकबर कहकर तीसरी रकात के लिए खड़े हो जाते हैं। इसको कहा जाता है कायदा उला, यानी पहली मर्तबा बैठना। और आखिर में जो हम अत्तहियात पढ़ने के लिए बैठते हैं उसको कहा जाता है कायदा अखीरा, यानी नमाज के अंदर आखिर बार अत्तहियात में बैठना। तो इसको कहा जाता है जो हम बिल्कुल लास्ट में बैठते हैं सलाम फेरने के लिए,
اس کو کہا جاتا ہے قاعدہ اخیرہ. تو قاعدہ اخیرہ میں اتحیات جتنی دیر میں پڑھی جاتی ہے، اتحیات پڑھنا نہیں بلکہ جتنی دیر میں اتحیات پڑھی جاتی ہے اتنی دیر قاعدہ اخیرہ میں بیٹھنا یہ فرض ہے. اتحیات پڑھنا تو واجب ہے، لیکن جتنی دیر میں اتحیات پڑھی جاتی ہے اتنی دیر نماز کے قاعدہ اخیرہ میں بیٹھنا یہ کیا ہے؟ فرض ہے. ٹھیک ہے. فرض ہے. ہاں، یہ اردو کی کتابوں میں آپ کو لکھا ملے گا قاعدہ اخیرہ، تو قاعدہ اخیرہ آپ سمجھ نہیں پاؤ گے، اسی لیے اچھے طریقے سے سمجھ لو. قاعدہ اولا، قاعدہ اخیرہ کس کو کہا جاتا ہے؟ کہ 3 رکعت والی نماز اور 4 رکعت والی نماز میں جو پہلی بار ہم اتحیات پڑھنے کے لیے بیٹھتے ہیں اس کو قاعدہ اولا کہا جاتا ہے، اور دوسری مرتبہ جو ہم اتحیات پڑھنے کے لیے لاسٹ میں بیٹھتے ہیں اس کو قاعدہ اخیرہ کہا جاتا ہے. اتحیات کی مقدار، اس کا مطلب یہ ہے کہ جتنی دیر میں اتحیات پڑھی جاتی ہے اتنی دیر قاعدہ اخیرہ میں بیٹھنا یہ نماز کا چھٹا فرض ہے. ٹھیک ہے. اب میں دوبارہ بول رہا ہوں، 6 چیزیں نماز کے اندر فرض ہے. نمبر 1، تکبیر تحریمہ کہنا. نمبر 2، قیام کرنا یعنی کھڑے ہونا. نمبر 3، قرات کرنا. نمبر 4، رکوع کرنا. نمبر 5، دونوں سجدے کرنا. نمبر 6، قاعدہ اخیرہ میں اتحیات کے مقدار بیٹھنا، قاعدہ اخیرہ میں اتحیات کے برابر بیٹھنا. یہ نماز کے اندر 6 فرض ہو گئے. یہ نماز کے جو 6 فرض، نماز کی 7 شرطیں، آپ اپنے گھر والوں میں اپنے امی کو، اپنے ابا کو، ہم نے اپنے دادا کو نورانی قاعدہ پڑھا ہے، ہم نے اپنے ابا کو بھی نورانی قاعدہ پڑھا ہے، ہم نے اپنی گھر پہ امی کو بھی نورانی قاعدہ پڑھا ہے نا، اپنی اہلیہ کو بھی ہم پڑھا رہے ہیں. تو آپ جب سیکھے ہوئے ہوگے، ایک تو ہوتا ہے خود کو پتا ہے لیکن سکھا نہیں سکتے آپ. آج کل زیادہ تر لوگوں کی حالت یہی ہے، خود کو پتا ہے لیکن سکھا نہیں سکتے، کیونکہ سکھانے کی کوالٹی یہ بہت کم لوگوں کو مل پاتی ہے. میں آپ کو جو پڑھا رہا ہوں وہ اس حد تک نہیں کہ بس آپ خود ہی عمل کر پاؤ، بلکہ آپ دوسروں کو بھی سکھا سکو، دوسروں کو بھی عمل کرا سکو. اس طرح سے میں آپ کو نماز کی شرطیں، نماز کے فرض اور جتنی بھی چیزیں میں نے اب تک آپ لوگوں کو پڑھائی ہیں وہ اسی حساب سے پڑھائی ہیں. تو نماز کے جو فرض اور نماز کی شرطیں آپ لوگوں کو سمجھ آ گئی. اب آئیے جانتے ہیں نماز کے واجبات. دیکھو، نماز کی شرطیں اگر چھوٹیں گی یا نماز کی کوئی ایک شرط اگر چھوٹے گی تو نماز کے اندر آپ کو انٹری ہی نہیں مل سکتی. اور اگر نماز کی شرطیں پوری آپ نے کر لی تو نماز کے اندر انٹری آپ کو مل جائے گی. اب آپ کو فرض پورے کرنا ہے. فرض اگر ایک بھی چھوٹ گیا تو آپ کی نماز ہوگی نہیں، آپ کو نماز دوبارہ دہرانی پڑے گی. اب نماز کے واجبات جو میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں، تو نماز کے جو واجبات ہیں وہ تقریباً 15 ہیں، 14-15 کے لگ بھگ ہیں. تو نماز کے جو واجبات ہیں، مفتی صاحب، واجبات جی. السلام علیکم مفتی صاحب. میرا آپ سے ایک سوال تھا کہ سوا- فرض اور واجب میں وہی کیا ڈفرنس ہے؟ وہی بتا رہا ہوں میں آپ کو. بات آپ پوری ایک بار سنیں پھر اس کے بعد پوچھیے گا. میں وہی بتانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ نماز کی جو شرطیں ہیں اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ نماز کے اندر انٹری آپ کو تب ملے گی جب آپ شرطیں پوری کر لو گے. جیسے آپ اسکول جاتے ہو نا تو آپ کا ایڈمیشن اگر ہوگا تبھی آپ کو انٹری ملے گی. ڈریس پہن کے جاؤ گے تبھی انٹری ملے گی. اور اگر آپ کا ایڈمیشن نہیں ہے، ڈریس آپ پہن کے نہیں گئے تو آپ کو انٹری نہیں ملے گی. ڈریس پہن کے آؤ پہلے. تو یہ جو ڈریس کوڈ، شرطیں، کنڈیشنز جو ہیں وہ نماز کے اندر داخل ہونے کے لیے ضروری ہیں، ان کو کہا جاتا ہے نماز کی شرطیں. اب کنڈیشنز آپ نے پوری کر لی، نماز کی شرطیں پوری کر لی، اب نماز کے اندر آپ کو انٹری مل جائے گی. اب جب انٹری آپ کو مل گئی تو اب یہ 6 فرض پورے کرنا ہے آپ کو. 6 فرضوں میں سے اگر کوئی ایک فرض چھوٹ جائے گا تو آپ کی نماز ہوگی نہیں، نماز آپ کو دوبارہ دہرانی پڑے گی. اب بات آتی ہے نماز کے واجبات کی. واجبات کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ان چیزوں کو پورا کرنا ضروری ہے. اگر ان چیزوں میں سے کوئی ایک چیز چھوٹ جائے گی تو آپ نماز کے آخر میں سجدہ سہو کر کے اپنی نماز کو کمپلیٹ کر سکتے ہو. فرض چھوٹ گیا تو سجدہ سہو سے بھی کام نہیں چلے گا. شرطیں چھوٹ گئی تو نماز اسٹارٹ ہی نہیں ہوگی. لیکن نماز کا اگر کوئی واجب چھوٹ جائے گا یا بہت سارے واجبات چھوٹ جائیں گے تو نماز آپ کی ہو جائے گی لیکن آپ کو سجدہ سہو کرنا پڑے گا. یہ فرق ہے فرض میں اور واجب میں. سمجھ آ رہا ہے؟ اب آئیے نماز کے واجبات کتنے ہیں وہ میں آپ لوگوں کو بتا دیتا ہوں. نماز کے جو واجبات ہیں وہ 14 ہیں. نمبر 1، فرض نمازوں کی پہلی 2 رکعتوں کو قرات کے لیے مقرر کرنا. آپ 3 رکعت کی نماز پڑھ رہے ہو اور 4 رکعت کی نماز پڑھ رہے ہو
تو پہلی جو 2 رکعت ہیں ان کو قرات کے لیے مقرر کرنا، یعنی ان 2 رکعت میں قرات کرنا، سورہ فاتحہ پڑھنا، کوئی سورت پڑھنا یہ۔ نمبر 2، فرض نمازوں کی تیسری اور چوتھی رکعت کے علاوہ تمام نمازوں کی ہر رکعت میں سورہ فاتحہ پڑھنا، سورہ فاتحہ پڑھنا تیسری ہر نماز کے اندر، پہلی اور دوسری رکعت میں، اور فرض نمازوں کی چوتھی، تیسری اور چوتھی رکعت کے علاوہ تمام نمازوں میں سورہ فاتحہ کا پڑھنا کیا ہے؟ واجب ہے۔ نمبر 3، فرض نمازوں کی پہلی 2 رکعتوں میں اور واجب اور سنت اور نفل تمام نمازوں کی رکعتوں میں سورہ فاتحہ کے بعد کوئی ایک سورت کو ملانا۔ چھوٹی سورت آپ پڑھ رہے ہو تو 3 آیتیں چھوٹی چھوٹی ہونا چاہیے، اور اگر بڑی بڑی کوئی آپ ایک آیت پڑھ لیتے ہو تو وہ بھی کافی ہے، ٹھیک ہے۔ اور آپ کو اچھے طریقے سے سمجھانے کے لیے میں ایک کلپ بھیجوں گا، وہ کلپ آپ بار بار دیکھنا۔ ابھی تو ایسا ہوگا کہ محمد عاصم صاحب نیند میں ہیں، محمد سلیم صاحب کو جوائیں آ رہی ہیں، محمد ثاقب احمد صاحب لیٹے ہوئے ہیں، ایس کے نور صاحب آج تھوڑے پھرتی میں نظر آ رہے ہیں۔ تو کیا ہوگا، کبھی کبھی نیند میں ہوتا ہے کہ چیزیں باؤنس چلی جاتی ہیں، تو اس میں آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ جو میں کلپ بھیجوں گا اس کو بار بار آپ دیکھنا، 1 2 بار، ٹھیک ہے۔ آپ کو نفلوں کے برابر اجر پکا مل رہا ہے۔ یہ سمجھ لو آپ پوری رات اگر کوئی عبادت کرے تو اس کو اتنا اجر نہیں ملے گا جتنا اجر آپ کو یہ سیکھنے کی بدولت اللہ تعالیٰ عطا فرما رہا ہے۔ نمبر 4، سورہ فاتحہ کو سورت سے پہلے پڑھنا۔ ہم سب سے پہلے کیا پڑھتے ہیں؟ سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں، پھر اس کے بعد کوئی سورت پڑھتے ہیں۔ مان لیجیے اگر غلطی سے ہم نے پہلے سورت پڑھ دی بعد میں سورہ فاتحہ پڑھی تو یہ واجب کو چھوڑنا کہلائے گا، ہمیں آخر میں سجدہ سہو کرنا پڑے گا۔ تو نمبر 4، سورہ فاتحہ کو سورت سے پہلے پڑھنا۔ نمبر 5، قرات اور رکوع میں اور سجدوں میں اور رکعتوں میں ترتیب قائم کرنا، اسٹیپ بائی اسٹیپ۔ پہلے ہم سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں، پھر سورت پڑھتے ہیں، پھر رکوع کرتے ہیں، پھر سجدے کرتے ہیں۔ مان لیجیے کوئی غلطی سے پہلے سجدے کر لے بعد میں رکوع کر لے تو اس طرح سے کیا ہوگا، اس کے اوپر سے سجدہ سہو واجب ہو جائے گا۔ تو اسٹیپ بائی اسٹیپ ہر کام کرنا یہ نماز کے اندر کیا ہے؟ واجب ہے۔ نمبر 6، قوما کرنا۔ قوما کس کو کہتے ہیں؟ قوما کہتے ہیں کہ جب ہم رکوع سے اٹھتے ہیں سمع اللہ لمن حمیدہ کہہ کر، تو جو تھوڑی دیر کھڑے ہوتے ہیں اس کو قوما کرنا کہا جاتا ہے۔ تو قوما یعنی رکوع سے اٹھ کر سیدھے کھڑے ہونا، یہ بھی نماز کے اندر کیا ہے؟ واجب ہے۔ نمبر 7، جلسہ۔ جلسہ کہتے ہیں کہ 2 سجدے کرتے ہیں نا ہم لوگ، تو ایک سجدہ کرنے کے بعد جو اللہ اکبر کہہ کر بیٹھتے ہیں اس کو کہا جاتا ہے جلسہ۔ تو دونوں سجدوں کے درمیان سیدھا بیٹھ جانا یہ جلسہ کہلاتا ہے۔ نمبر 8، تعدیل ارکان۔ تعدیل ارکان کس کو کہا جاتا ہے؟ کہ رکوع سجدے وغیرہ اطمینان سے۔ کچھ کچھ بنا رہے ہیں۔ جی وہ نیٹ ورک آپ چلے گئے۔ چھٹویں، ہاں جی جی تو آپ میں چھٹا بتا پوائنٹ رہا بول تھا رہے تھے۔ تعدیل ارکان۔ تعدیل ارکان کس کو کہا جاتا ہے؟ کہ آرام سے سکون سے، بعض لوگوں کو آپ نے دیکھا ہوگا بطخ کی طرح ایک دم، وہ چڑیا ہوتی ہے نا جلدی جلدی دانا چگتی ہے، اللہ اکبر اللہ اکبر، ایک دم جلدی جلدی سارے کام کرتے ہیں، تو ایسے نہیں کرنا۔ تعدیل ارکان یعنی آرام آرام سے سکون اور اطمینان سے رکوع سجدہ کرنا، اس سے کھڑے ہونا۔ تعدیل ارکان یہ 8واں واجب ہے نماز کا۔ نمبر 9، قادہ اولا یعنی 3 اور 4 رکعت والی نماز میں 2 رکعت کے بعد التحیات کی مقدار بیٹھنا۔ جب ہم 4 رکعت والی نماز یا 3 رکعت والی نماز پڑھتے ہیں، جب ہم 3 رکعت اور 4 رکعت والی نماز پڑھتے ہیں تو 2 رکعت کے بعد جو بیٹھتے ہیں تو اس کو قاعدہ اولا کہا جاتا ہے، تو قاعدہ اولا کرنا۔ نمبر 10، دونوں قعدوں میں تشہد پڑھنا، التحیات پڑھنا یہ کیا ہے؟ واجب ہے۔ مان لیجیے کوئی التحیات پڑھنا بھول جاتا ہے تو پھر وہ سجدہ سہو کر کے نماز اپنی پوری کرے گا۔ نمبر 11، امام کو فجر کی نماز میں، مغرب کی نماز میں اور عشاء کی نماز میں اور عیدین کی، عید الاضحیٰ اور عید الفطر کی نماز میں، تراویح میں اور رمضان شریف کے وطروں میں آواز سے قرات کرنا یہ بھی کیا ہے؟ واجب ہے، یعنی اونچی آواز سے قرات کرنا۔ مان لیجیے امام صاحب فجر کی نماز میں اونچی آواز سے قرات کرنا بھول گئے تو سجدہ سہو کر کے وہ نماز پوری کر لیں گے۔ نمبر 12، لفظ سلام کے ساتھ نماز سے علیحدہ ہونا۔ جب آپ نماز ختم کرتے ہیں، نماز پوری کرتے ہیں تو کیا کہتے ہیں؟ آ رہی ہے؟ چلیے، تو نماز جب ہم اپنی کمپلیٹ کرتے ہیں تو کیا کہتے ہیں؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ تو لفظ سلام کے ساتھ اپنی نماز کو کمپلیٹ کرنا یہ بھی کیا ہے؟ واجب ہے، ٹھیک ہے۔
نمبر 13، وطر کی نماز میں قنوت کے لیے تکبیر تحریمہ کہنا اور دعائے قنوت پڑھنا. جب ہم جی آواز آ رہی ہے؟ جی مفتی صاحب آ رہی ہے آواز. ہاں بہت زیادہ نیٹ پرابلم کر رہا ہے. تو جب ہم وطر پڑھتے ہیں تو وطر کی نماز میں دعائے قنوت پڑھنے کے لیے اللہ اکبر کہتے ہیں نا، تو یہ جو اللہ اکبر ہم کہتے ہیں یہ بھی واجب ہے، اور دعائے قنوت کا پڑھنا بھی واجب ہے. ٹھیک ہے. نمبر 14، عید کی نماز میں آپ نے دیکھا ہوگا 6 تکبیریں زیادہ پڑھی جاتی ہیں، تو عید کی نماز میں جو 6 تکبیریں زیادہ پڑھی جاتی ہیں وہ بھی واجب ہیں. تو یہ نماز کے 14 واجبات ہیں. ٹھیک ہے. آپ ان 14 واجبات کو میں ایک انشاءاللہ ویڈیو بھیجوں گا، وہ ویڈیو آپ ضرور دیکھیے گا. ٹھیک ہے. نماز کی شرطیں اور نماز کے جو فرائض ہیں وہ میں نے آپ لوگوں کو بتائے. اچھے طریقے سے آپ غور کر لیجئے گا. کوئی چیز نہ سمجھ آئی ہو تو ابھی پوچھ لیں، باقی کل پوچھ لیجئے گا. نیٹ ورک مفتی بہت صاحب خراب. آپ جو ہاں نماز کے فرائض بول رہے تھے تو اس میں جی جی. دو سجدے ضروری ہے. ہاں 2 سجدے ضروری ہیں. کوئی اگر ایک سجدہ بھول جائے، جب جو نماز کے فرائض میں 2 سجدے کرنا ضروری ہے، اگر ہاں ایک دو بھول سجدے گیا تو کرنا ضروری. مسئلہ بھول گیا تو پھر جو جو کیا بولتے ہیں اگر کوئی سجدے سجدہ کر سکتے ہیں.